अज़ीन नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बुजुर्गों, हकीम अब्बू अब्दुल्ला हाज़िर खिदमत है। उम्मीद है तमाम दोस्त अहबाब मेरे बच्चे ठीक होंगे। काफ़ी सारे मैसेज जिनके मैं जवाब नहीं दे सका, ताख़ीर हो जाती है तो मुझे माज़रत, और जो बेजा तनकीद है वो भी बर्दाश्त करना पड़ती है। दोस्त अहबाब तनकीद फजूल की कर देते हैं कि ये आपने क्यों नहीं बताया। इवन के यहाँ तक भी तनकीद होती है कि अगर हम किसी को वालेकुम अस्सलाम कह दे तो बीच में काफ़ी सारे दोस्त अहबाब कहते हैं जी आप किसी के सलाम का जवाब ना दिया करें, जो आपका मौजू है उसको कंटिन्यू करा करें। तो मैं मतलब सभी को साथ लेके चलना चाहता हूँ। आज का जो मौजू है वो सिर्फ रूहानी है। इसमें जिस्मानी सिस्टम जो है ना, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी जो है ना, उसका कोई भी मतलब क्वेश्चन या आंसर नहीं है। आज के 4 से 5 क्वेश्चन हैं जो मोस्टली मुझे मैसेंजर पे, कमेंट पे जुवेद भट्टी साहब हैं, वो रूहानी मसला मतलब बता रहे थे। मोहम्मद ख्याल कराची से हैं, वो बता रहे थे। रबीना बेटी कराची से हैं, वो बता रहे थे। मोहसन बेग साहब सरगोदा से हैं, उनका रूहानी मसला है, उस पर डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इरम बेटी है यूके से, वो बेचारी बहुत मैसेज किए लेकिन मैं देख ना सका, उनसे इंतहाई माजरत। आज उनके सवाल का जवाब दूंगा। हाफिज साहब बहुत शुक्रिया, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। तो जुवेद भट्टी साहब के क्वेश्चन से शुरू करते हैं। जुवेद भट्टी साहब फरमाते हैं कि एक मुद्दत हो गई है, परेशान हूं, बेचैन हूं, बेसुकून हूं, ये 3 लफ्ज उनके हैं। तो तशखीस पूरी नहीं हो रही। एनाटमी की तरफ अगर जाते हैं तो जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो टेस्ट करवाते हैं तो उसमें से कुछ भी नहीं निकलता। कहते हैं अब काफी जगह से टेस्ट भी कराए, काफी डॉक्टरों से मिले, काफी हुक्मा से मिले, मामला नहीं हल हो रहा। तो फिर किसी आलम के पास गए तो उन्होंने कह दिया कि जी आप पे बहुत बड़ा और बहुत तकड़ा किसी ने अमल करवाया हुआ है, जादू करवाया हुआ है, तो उस वजह से मेरी रहनुमाई करिए, मैं बहुत परेशान हूं। बात यह है जुवेद भट्टी साहब, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीनी एतबार से रूहानी और जिस्मानी मसले हमें बता दिए, लेकिन जब हम दुनिया के चक्रों में पड़ जाते हैं तो फिर हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। मेरा आपको जाती मशवरा है कि मसनून तरीके से आप खुद मैयर कर लीजिए कि आप पे कोई जादू है या आप पे कोई अमल है। देखिए, जादू और चीज है और जिन्नात और चीज है, दोनों को अलग अलग करना पड़ेगा। जादू के जरिए जिन्नात से काम लिया जाता है, शयातीन से काम लिया जाता है। देखिए, जब मैं बातें करूंगा तो 100% पढ़े लिखे बंदे उसमें से काफी तनकीदें शुरू कर देंगे, भाई हक बनता है। लेकिन तनकीद बराए तनकीद जो है गलत है। तनकीद बराए इस्लाह जो है ना, ये हमें करनी चाहिए ताकि दूसरों का भला हो जाए। बहुत शुक्रिया, वालेकुम सलाम, तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया। देखिए, बेजा हम तनकीद जब करते हैं ना तो वो भी अल्फाज अल्लाह की अदालत में लिखे जाते हैं। अगर इस्लाही तनकीद की जाए तो वो भी अल्फाज अल्लाह की अदालत में लिखे जाते हैं। जुवेद भट्टी साहब से मैं ये कहूंगा कि 5 टाइम की नमाज की तरफ तवज्जो दें। जब हम अल्लाह की तरफ रुजू करेंगे तो बेशक अल्लाह का वादा है, जो मुझे याद करता है मैं उसको याद करता हूं, जो मेरा जिक्र करता है मैं उसका जिक्र करता हूं। वशकुरूली यशकुरकुम वाली आयत और वज़कुरूनी अज़कुरुकुम वाली आयत जो है, इसको आप मलूज़े खातर रखें। जब अल्लाह से रुजू करेंगे तो मैं यकीनन आपको कहता हूं कि इंशाअल्लाह बिफज़लिल्लाह अल्लाह की जात आप पे अपना फजल कर देगी, अल्लाह की जात आप पे अपना कर्म कर देगी। मैं किसी की कमेंट नहीं देख रहा था, मैंने वो साइड पे कर दी क्योंकि गलत कमेंट को बंदा कर रहा है, वो अपनी एक लाइन दरमियान में लेके आ जाता है, उसको पता नहीं ख्याल नहीं आ रहा है, मैं उसको कुछ भी नहीं कहूंगा। जुवेद भट्टी साहब आपको तरीका बता रहा हूं, 5 टाइम की नमाज पढ़िए। मुअज्जतैन सूरा फलक और सूरा नास ये 21 मरतबा या 41 मरतबा यानी 41 मरतबा ये रूटीन में पढ़िए। मेरा आपको मशवरा है, 5 टाइम की नमाज पढ़िए और सोते वक्त 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़िए। और जब दुरूद इब्राहिमी 11 मरतबा पढ़ते हैं तो पानी पे 7 फूंके मारिए। 11 मरतबा दुरूद पढ़ के पानी के गिलास पे 7 फूंके मारिए। वो पानी आपने तनकीदन पीना है, उसमें चेक करना है कि उसका टेस्ट, उसका फ्लेवर क्या है। अगर तो पानी अपनी ड्रिंकिंग वाटर आपका हो, जो आपके घर का पीने वाला पानी, अगर तो आपका वो पानी उसी शेप में है तो फिर भाई आप पे ना कोई जादू है, ना आप पे कोई मामला है। आप अपनी फिजिकली एक्टिविटी चेक करवाइए, किसी मुआलिज से अपनी तशखीस कराइए, इंशाल्लाह बेहतरी हो जाएगी। अगर आपका पानी उसमें फ्लेवर में चेंजिंग आती है, कड़वा फील होता है, खारा फील होता है, नमकीन फील होता है, या उसका टेस्ट बदलता है, तो फिर रूहानी मामलात होंगे, अदरवाइज कोई रूहानी मामलात नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो मुअज्जतैन राइज करवाई हैं, आपको इस प्रोसेस से गुजारा गया सिर्फ हमारी इस्लाह के लिए, सिर्फ हमें समझाने के लिए। लेकिन हम क्या करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल पे जो है ना हम बिलीव कम करते हैं,
ہم جاتے ہیں اور طرف، ہم علماءوں کی طرف جاتے ہیں، مولویوں کی طرف جاتے ہیں، پیروں کی طرف جاتے ہیں، اللہ پہ ہم بلیو نہیں رکھتے۔ تو ہمارا عقائد یہ ہونا چاہیے جو اللہ اور اس کے رسول نے بتا دیا وہ کافی ہے۔ زیادہ بابو شابوں کے چکر میں بھی پڑیں گے نا تو اس طرف بھی گمراہی ہے، سیدھی سیدھی بات ہے۔ میں کسی کی گستاخی نہیں کرتا، لیکن دور حاضر میں جو بن گیا ہے، میں بھی عملیات کا کام کرتا ہوں، میں سارا کچھ کرتا ہوں، لیکن مارکیٹ میں پیر اتنے آ گئے ہیں، معاملہ اس طرح ہو گیا تو میں نے اس پروفیشن سے اپنے آپ کو تھوڑا سا پیچھے کر لیا۔ میں اپنی طب کر رہا ہوں، لوگ میرے پاس آتے ہیں، ابھی بھی جنات کا کام کرتا ہوں، سارے کام کرتا ہوں، لیکن اس طرح جھوٹ بول کے گند نہیں کھاتا۔ اللہ نے اپنا فضل کیا ہوا ہے۔ جوید بھٹی صاحب، جو میں نے آپ کو چیز بتائی ہے، درود 11 مرتبہ پڑھ کے پانی کو 3 پھونکے ماری اور پیجیے، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ پھر جو معاملہ ہوگا انشاءاللہ اس پہ ضرور بات کریں گے۔ آپ کمنٹ کریے، میسنجر پہ آئیے، میں انشاءاللہ آپ سے ضرور رابطہ کروں گا۔ محمد خیال صاحب ہے کراچی سے، 15 سال سے روحانی مسئلہ ہے، وہ کہتے ہیں کراچی کا کوئی عمل نہیں چھوڑا، لیکن سمجھ نہیں آ رہی معاملہ کیا ہے۔ اور میرے بھائی سیدھی سیدھی بات ہے، اگر آپ سوتے ہوئے، اگر آپ محمد خیال آپ کی بات کر رہا ہو کراچی والے صاحب میں، اگر آپ سوتے ہوئے خودک جاتے ہیں، تبک جاتے ہیں اور آپ کو ایسا فیل ہوتا ہے کہ میں بیڈ سے نیچے گر رہا ہوں، میں سیڑھیوں سے سلپ ہو رہا ہوں، میں بلندی سے گہرائی کی طرف گر رہا ہوں، یا میں گندے پانی میں گرا ہوا ہوں، یہ 3 چیزیں اگر ہیں تو یا نظر بد ہے شدید قسم کی، تو یا آپ پہ کوئی جادو ہے۔ اور اگر آپ جس طرح کہتے ہیں کہ تیسری بات جو ہے، چوتھی بات، سوتے ہوئے دباؤ پڑ جانا یعنی سلیپنگ پیرالائز، اگر یہ معاملہ ہے تو پھر جنات ہیں۔ یعنی یہ تشخیص بتا رہا ہوں، ٹریٹمنٹ جو ہے علیحدہ۔ ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ اگر جادو ہے، جنات ہیں، اگر جن تنگ کرتے ہیں تو ان کے لیے میں واضح طور پہ ایک چیز بیان کرتا تو سورہ رحمان کی 32ویں آیت، 32 نمبر آیت ہے، یہ یہاں سے شروع ہوتی ہے، یا محشر الجن والانس، یہاں سے شروع ہو کے الا بالسلطان یہاں پہ ختم ہو جاتی ہے۔ یہ کثرت سے کاؤنٹنگ کے بغیر پڑھیے، جنات انشاءاللہ بفضل اللہ بھاگ جائیں گے اس مقام سے جہاں پہ یہ آیت کثرت سے آپ پڑھتے ہیں۔ یہ نہیں کہ لگا دیں، وہاں پہ پڑھنا ہے آپ نے اپنی زبان سے اور دل سے اس کا اقرار کرنا ہے، انشاءاللہ بفضل اللہ جنات بھاگ جائیں گے۔ 15 سال سے آپ بیمار ہیں، آپ کہہ رہے ہیں 15 سال سے، جو میں نے عمل بتایا پہلے جوید بھٹی صاحب کو کہ آپ 11 مرتبہ درود پڑھ کے پانی پہ پھونک ماریے، پانی پہ 3 پھونکے ماریے یا 7 پھونکے ماریے اور پانی کو پیجیے، اس میں کڑوا ہے یعنی یہ پانی یا کھارا ہے یا میٹھا ہے یا جس طرح کا فلیور ہے، اگر فلیور آپ کے پانی کا چینج ہے تو پھر جادو بھی ہو سکتا ہے، نظر بد بھی ہو سکتی ہے، دونوں میں سے کچھ ہو سکتا ہے۔ تو اس پہ غور کریے، آپ خود پریکٹس کریے، آپ کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، قرآن آپ کے پاس ہے، اللہ اور اس کے رسول کا فرمان آپ کے پاس ہے۔ پر پرابلم یہ ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول پہ تو ہم بلیو نہیں کرتے، ہم باقی پیروں کی طرف جاتے ہیں۔ اور 100% لکھ لیجئے، یہ میں گارنٹی کے ساتھ یہ بات کرتا ہوں، کسی عالم کے پاس جائیے، کسی پیر کے پاس جائیے، آپ جب جاتے جائیں گے وہ کہے جی آپ پہ عمل ہوا ہے، بھئی ان کے پاس کون سی کسوٹی ہے کہ جاتے کہہ دیتے آپ پہ عمل ہوا ہے؟ ان سے پوچھے تو صحیح، جب پوچھیں گے تو ڈاکٹر کی طرح وہ غصہ کریں گے۔ تو میرے بھائی اپنا استخارہ گھر میں خود کریے، نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کے مطابق، کیونکہ میرے نبی نے کہا کہ اپنا استخارہ خود کرو۔ جب آپ کسی سے استخارہ کروائیں گے تو اس نے تو اپنی جیب گرم کرنے کے لیے آپ کو گمراہ کرنا ہی ہے۔ ایک مرتبہ اگر کسی کو کہہ دیا جائے آپ پہ جادو ہے تو وہ بیچارے کی آدھی جان نکل جاتی ہے۔ تو خدا را آپ عاملوں کے پاس، پیروں کے پاس اور اس طرح کے شبہ بازوں کے پاس مت جائیے جو آپ کو مزید گمراہ کرتے ہیں۔ آپ جو اسلام نے کسوٹی رکھی ہے اسی حساب سے اپنے آپ کو دیکھیے، آپ اللہ سے مشورہ لیجیے۔ استخارہ کیا ہے؟ اللہ سے مشورہ ہے۔ آپ کوئی بھی اپنا کسی آیت کو پڑھ کے یا درود پڑھ کے اللہ سے مشورہ لے، اللہ آپ کو بتائے گا۔ اگر ہم اللہ کو چھوڑ کے، اس کے رسول کے فرامین کو چھوڑ کے، آمہ معصومین علیہ السلام کو چھوڑ کے جب ہم دنیا داروں کے پاس جائیں گے تو میرے بھائی سیدھی بات ہے، دنیا دار جو عامل حضرات ہیں، عامل کمائی کرنے والے ہیں، سیدھی بات ہے، پریشانی الگ، پیسے الگ۔ آپ کوشش کریے کہ گھر میں بیٹھ کے یہ چیزیں چیک کیجیے۔ روبینہ بیٹی ہے کراچی سے، روبینہ بیٹی کہتی ہے خوف بہت زیادہ آتا ہے، پریشان رہتی ہوں۔ بیٹے خوف جو ہے نا سائیکی پیشنٹ ہیں ان کو بھی آتا ہے۔ پریشانی بیٹے جب خوف ہوگا تو پریشانی اس کا ایک حصہ ہے، یعنی خوف کے بعد پریشانی جو ہے یہ اس کا حصہ ہے۔ میرے بچے اس طرح ہے کہ یہ دیکھنا ہے کہ آپ اگر سلیپنگ پیرالائز ہوتے ہیں، اگر آپ اکیلے بیٹھے آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میرے آس پاس کوئی ہے، اور اس کے علاوہ آپ خواب میں ڈرتے ہیں، خواب میں مطلب آپ کو پریشان کیا جاتا ہے، تو میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ 11 مرتبہ درود پڑھیے اور استخارہ کیجیے، 2 نوافل پڑھ کے اللہ سے بیٹے مشورہ لیجیے۔ اللہ یقیناً آپ کو جو مشورہ دے گا نا وہ دنیا دار آپ کو مشورہ نہیں دے سکتا۔ بیٹے آپ نے جو مطلب جو سسٹم بتائے ہیں روبینہ بیٹی، آپ کو میرا مشورہ ہے آپ اپنا کوئی صدقہ دیجیے۔ آپ کو شدید قسم کی جو نا نظر بد لگی ہوئی ہے،
ये पक्की बात। आप अपना बेटा सदका दीजिए, इंशाअल्लाह बफज़लिल्लाह अल्लाह आपका तदारक कर देगा। मोहसन बेग साहब सरगोदा से, वो कहते हैं नींद नहीं आती, खौफ वसवास, सोते हुए दबाव पड़ता है। तो मेरे भाई ये क्लियर सी बात है, ये जिन्नात हैं जो दबाव आप पे डाल रहे हैं। आप कोशिश करिए सदका दीजिए और कसरत से सूरा फलक और सूरा नास जो है मुअज़्ज़तैन, ये 41 मरतबा 41 दिन पढ़िए और अपने 7 सदके, चाहे 100 रुपया है, 200 रुपया, जितनी आपकी इस्तात है, 7 सदके कंटिन्यू दीजिए और 41 दिन 41 मरतबा ये मुअज़्ज़तैन पढ़िए और इसके साथ नमाज पाबंदी से पढ़िए। इंशाअल्लाह बफज़लिल्लाह आपको किसी के पास जाना नहीं पड़ेगा। मोहसन बेग साहब, इंशाअल्लाह अल्लाह आपको शिफा देगा और तस्कीन होगी, नींद भी अच्छी आएगी, खौफ वसवास दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह। अरब इनम बेटी है, ये यूके से है, कहती नींद में डौने ख्वाब आते हैं, अकेली अगर मैं होती हूं तो मुझे ऐसे लगता है कि मेरे आसपास कोई है, मुझे पांव की आहट की आवाज आती है। तो बेटे मैं आपको बेहतरीन मशवरा देता हूं, सबसे पहले तो सदका है, अपना सदका 100 रुपया, 200 रुपया, 300, जितनी आपकी ताकत है अपना सदका दीजिए। सदका देने के बाद बेटे ना मुअज़्ज़तैन, ये जादू को खत्म करने के लिए और जिन्नात के लिए मैंने सूरह रहमान की 32वीं यानी 32 जो आयत है, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, या मशरुल जिन्नि वाल इंस, यहां से शुरू होके इल्ला बिसुल्तान तक खत्म होती है। ये बेटे कसरत से पढ़िए, मुअज़्ज़तैन कसरत से पढ़िए, 7 अपने सदके दीजिए। हीरम बेटे मेरा आपका वादा है। देखिए जिन्नात हैं, अल्लाह आलम, ये जादू से किसी ने बुझवाया है या खुद साख्ता यहाँ रह रहे हैं। बेटे अगर आप इनको भगाना चाहते हैं तो आप अपना सदका दीजिए, मुअज़्ज़तैन कसरत से पढ़िए। अगर जादू से आए हैं तो ये वापस चले जाएंगे, भाग जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। अगर इनका मस्कन यहाँ पे है, अगर ये यहाँ पे बेटे रहते हैं, तो फिर आप सूरह रहमान की 32वीं आयत को तिलावत करना शुरू कर दीजिए। सदका दिया करें, खैरात दिया करें और लोगों से मोहब्बत किया करें। जितना लोगों का, मखलूक के खुदा का आप ख्याल रखेंगे बेटे, अल्लाह उतना ही आपका ख्याल रखेगा। आज के ये क्वेश्चन थे। मैं भी लोगों के कमेंट नहीं देख रहा, मैं कमेंट देखूंगा। कमेंट देख के इंशाल्लाह आज या कल जिस वक्त भी मुझे टाइम मिला, मैं इंशाल्लाह बिफज़लिल्लाह आप लोगों की खिदमत में हाजिर होऊंगा। मेरे इस पैगाम को दूसरों तक पहुंचाइए ताकि दूसरों को फायदा हो, अफाका हो। लुटने से, पिटने से, अपना नुकसान करने से लोग बच जाएं। मेरी बातों से अगर किसी को तकलीफ होती है तो उसके लिए इंतहाई माजरत, क्योंकि मैं किसी पे हसदन कसदन तनकीद नहीं करता। मेरे काफी सारे दोस्त अहबाब है जो है उलमा हज़रात मुझे कहते हैं कि जी आप सब पे तनकीद करते हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं है। जो खिलाफे शरा जाता है तो मैं तो वही बातें करता हूं जो अल्लाह और उसके रसूल का फरमान है। मैंने मुख्तसर, मैं छोटी छोटी चीजें बयान करता हूं, लेकिन फायद के लिहाज से वो मेगा प्रोजेक्ट होते हैं। मुख्तसर जो चीजें बयान की जाती हैं उसमें ना खर्चा होता है, ना मामला होते हैं। मेरा आप लोगों को ज़ाती मशवरा है, दूसरों के लिए आसानियां पैदा करे, अल्लाह आपके लिए आसानियां पैदा करेगा। बहुत शुक्रिया। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। आपके मैसेज पढ़ूंगा और कोशिश करूंगा आज या सुबह इंशाल्लाह उनके जवाब दूं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।